मिनश्शैतानिर्रजीम। सब लोग औज़ पढ़िए। जब कुरान की तलावत की जाती है औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम उसको पढ़ना चाहिए कि ऐ अल्लाह, शैतान जो बहकाता है जो आदमी को, उसका जो शर है, उसका फसाद है, ऐ अल्लाह उससे अपने हिफाजत में ले ले, अपने शर, उसके शर से अपनी हिफाजत में ले ले। हमेशा जो आदमी अल्लाह की पनाह में रहेगा, अल्लाह अपनी पनाह में ले ले। तो जब अल्लाह की पनाह में आप चले जाइएगा तो हर चीज़ से आप आफतों, बलायात या और भी शैतान की शर से महफूज रहिएगा। इसीलिए हुक्म है कि कुरान की तिलावत करने से पहले औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम पढ़ना चाहिए। उसके बाद है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोई भी काम जब शुरू किया जाए तो उसमें अल्लाह का नाम है कि अल्लाह के नाम से शुरू किया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जो बड़ा ही रहम वाला और नहायत मेहरबान है। हम लोग सूरह साफ़ात की 2 रुकू का तर्जुमा तफसीर जान चुके थे। आज तीसरे रुकू के तर्जुमा तफसीर को हम लोग जानेंगे। ये पिछली आयत में मक्का की सरजमीन है। रसूलुल्लाह समझा रहे हैं सब काफिर को, मुशरिक को, और मुसलमान की तादाद कम है और वो लोग जो है ज़्यादा मुसलमानों को तंग करने में लगे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली भी दी जा रही है इस आयत से, और वहाँ के लोगों को भी नसीहत की जा रही है। तो दूसरी आयत में था कि मैंने उसमें था कि पिछले जो उम्मत गुजर चुकी है, जो गुजर चुकी है उम्मत, उसमें भी बहुत से रसूल भेजे गए थे। किस काम के लिए रसूल भेजे गए थे, नबी भेजे गए थे? तो वो भेजे गए थे कि ये बताने के लिए खुदा अल्लाह, तौहीद, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये कि माने इबादत के लायक सिर्फ अल्लाह है और बाकी सभी उसकी मखलूक है। खुदा बस एक है, अल्लाह जो है वो एक है और बाकी जो है सब उसके बंदे हैं, सब उसी के बनाए हुए हैं और उसी के हुक्म पर सबको चलना है। तो पैगंबर इसी बात को बताने के लिए कि वहाँ लोग बुत की पूजा करते थे और अल्लाह को छोड़ के तरह तरह के लोगों से इबादत और तरह तरह लोगों की वो लगे रहते थे कि हमको अल्लाह से ये अल्लाह ताला के जो है वहाँ पहुँचा देंगे। कोई लोग कहते थे अल्लाह को भी मानते थे और कुछ लोग उस बुत को भी मानते थे। तो खाने काबा में, मक्का में खाने काबा में बताया था 360 बुत थे और हर काम के लिए अलग अलग बुत थे। और ये लोग जो अल्लाह को छोड़ के तो दूसरे चीज़ पर ईमान रखते हैं, वो लोग जो है जो अल्लाह को नहीं मानते हैं, अल्लाह की किताब को नहीं मानते, अल्लाह के रसूल को नहीं मानते, उसको काफिर कहा जाता है। तो काफिरों की तादाद ज़्यादा थी और मुशरिक कहते हैं कि अल्लाह पर भी यकीन करते हैं लेकिन उनको दूसरे लोगों पर भी भरोसा है, भूत हो या और भी तरह का, और अल्लाह से भी मांगते हैं, उनसे भी मांगते हैं। बहुत से लोग समझते हैं कि ये जरिया है भूत उन तक, अल्लाह तक पहुंचाने का। तो अल्लाह को छोड़ के अगर किसी दूसरे से आप मांगिएगा तो शिर्क हो जाएगा, क्योंकि अल्लाह ही सब कुछ देने वाला है, वही मारने वाला, वही जिलाने वाला, वही सबका खालिक है, मालिक है, सब कुछ वही है। वही ज़िंदगी देता है, वही मौत देगा, फिर दोबारा ज़िंदगी देगा। तो ईमान लाना है अल्लाह पर, उसके रसूल पर, आखिरत के दिन पर, फिर दोबारा जी उठने पर और क़यामत पर हिसाब किताब होगा और फिर जन्नत जहन्नम होगा। सब पर ईमान लाना होगा। किताबों पर भी जितने भी पैगंबर गुजरे हैं और जिन पर भी किताबें उतरी हैं उस पर भी ईमान लाना है, तब जाके होंगे आप पक्के मुसलमान। तो पिछले उम्मत में भी बहुत से पैगंबर भेजे गए थे, उसी का जिक्र तीसरे में आ रहा है, तीसरे रुकू में। तो पैगंबर जो भेजे गए तो कुछ लोग ईमान लाए
باقی لوگ نہیں لائے تو ان پر عذاب الہی نازل ہوا، وہ سب برباد ہوئے، ختم ہوئے، کتنی امتیں گزر گئیں، ختم ہو گئی، کوئی جاننے والا بھی نہیں۔ اور پیغمبر جو اللہ کے آئے 1,24,000 پیغمبر آئے، لیکن قرآن میں مشکل سے 25 پیغمبر کا ذکر ہے صرف، اور ذکر نہیں ہے۔ اور ذکر اللہ نے جتنے کو پیغمبر بنایا ہوگا سب پر ایمان لانا ہے، یہ ہے کہنے کا۔ اب یہاں جو پچھلے لوگوں میں گزر گیا جو وہ سنا رہے ہیں ان لوگوں کو، اس میں پہلا ذکر جو ہے یہاں 2 پیغمبروں کا ذکر کیا گیا ہے رکو نمبر 3 میں۔ اس میں ایک پیغمبر جو ان کا واقعہ بیان کیا گیا ہے وہ ہے نوح علیہ السلام، اور دوسرا پیغمبر ہوئے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ ان دونوں آدمی کا واقعہ، دونوں پیغمبروں کا واقعہ تیسرے رکوع میں ہے۔ تو ہم پہلے حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ جو ہے وہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے جو بیان فرمایا ہے اس کو بتا رہے ہیں۔ تو نوح علیہ السلام، وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ، اور تحقیق نوح نے ہمیں پکارا، مانے نادانا مانے پکارنا، کہ تحقیق ہمیں پکارا نوح نے، نوح علیہ السلام پیغمبر تھے، انہوں نے اللہ کو پکارا۔ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، سو ہم خوب دعا کرنے والے ہیں۔ جب بھی کوئی آدمی ہے، ایسی قرآن میں دوسری آیت بھی ہے کہ اُجْبُوا أَسْتَجِبْ لَكُمْ، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم پکارو، ہم تمہاری پکار سنتے ہیں۔ پکار مطلب دعا، مانے دعا کو اللہ تعالیٰ، بندے کو کام ہے، آپ بندے ہیں، اللہ سے مالک جو ہے اللہ ہے، تو بندے کو چاہیے اللہ ہی سے مانگنا۔ تو وہ اللہ بھی کہتے ہیں کہ مانگو، ہم تمہاری آواز کو سنتے ہیں، ہم تمہاری دعا پوری کریں گے۔ تو ہر آدمی کو چاہیے کوئی بھی کام کے لیے، معمولی سی بھی کام کے لیے بھی، اے اللہ آپ کی مدد چاہیے، اس کو پورا کر دیجیے۔ ہر چیز میں اللہ ہی کو حاکم بنانا چاہیے، تب اس میں کامیابی ملتی ہے۔ دوسرے تیسرے ادھر ادھر پر تدبیر کرنا چاہیے، تدبیر منع نہیں ہے، لیکن بھروسہ صرف اللہ پر کرنا چاہیے، وہی پورا کرے گا۔ اب یہاں نوح علیہ السلام کا قصہ شروع ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نوح علیہ السلام نے ہم کو پکارا، ہماری دعا کیا۔ تو ان کی دعا جو ہے وہ 2 جگہ دعا کا ذکر آیا ہے۔ ایک دعا آیا کیونکہ نوح علیہ السلام جب اسلام پھیلاتے تھے، اپنے لوگوں میں جاتے تھے اور کہتے تھے کہ نوح علیہ السلام کہ بھائی اللہ ایک ہے، وہی پاک ہے، وہی کھانا دیتا ہے، وہی سب کچھ دیتا ہے، وہی موت بھی دے گا، اور وہی پھر مرنے کے بعد جو ہے زندہ کیا جائے گا، اور تم اچھا کام کیے ہوگے، حساب کتاب ہوگا، روز جزا، اور تم کو جنت و جہنم میں سے ہوگا۔ اب پھر جب جنت میں چلے جاؤ گے تو پھر دوبارہ کوئی دنیا نہیں، پھر موت نہیں، اور پھر جو چاہو گے سب کچھ ہوگا، یہ بتاتے تھے۔ لیکن لوگوں کو یقین نہیں ہوتا تھا کہ بھائی جب ہم مر جائیں گے تو ہڈی ہو جائیں گے، مٹی ہو جائیں گے، تو پھر دوبارہ کیسے ہوں گے؟ نہیں ہوں گے۔ تو اس کی طرح سے ثبوت دیتے تھے یہ۔ تو وہاں ان کو بہت تھک گئے، 950 سال، 950 برس انہوں نے تبلیغ کیا لوگوں کے بیچ میں، لیکن لوگ جو ہے سدھرے نہیں۔ مشکل سے 80 آدمی جو ہے سو ایمان لا سکے، مشکل سے 80، 950 برس میں اتنا۔ اللہ نے کہا کہ اب کوئی ایمان لانے والا نہیں ہے، تم اب عذاب الہی نازل ہوگا۔ تو جب اللہ کی بات کو نہیں مانے گا، ظلم حد سے زیادہ بڑھ جائے گی، گناہ حد سے زیادہ بڑھ جائے گا، تو اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے۔ تو اللہ کا نازل ہوا تو قومیں ختم ہوتی گئی۔ تو نوح علیہ السلام کے زمانے میں بھی اللہ کا عذاب آیا، تو اللہ کا حکم ہوا کہ دیکھو ہم عذاب نازل کرنے والے ہیں، تم اپنا بچاؤ کرو، تم ایک کشتی بناؤ۔ کیا بناؤ؟ کشتی بناؤ۔ تو دعا کیا کیا تھا؟ تو دعا کیا تھا، انہوں نے 2 دعا کی تھی، ایک جگہ 2 دعا درج گئے، لا تذر علی الارض من الکافرین، مطلب ہے اے پروردگار
زمین پر کوئی کافر کو مت چھوڑیے. یہ اللہ سے دعا کیا. ان کافر لوگ باتیں نہیں مانتے تھے, سنا ہی نہیں, اللہ کو ویلو ہی نہیں دیا, ان کو بوتے کو پوجتے رہ گیا. تو یہ دعا کیا کہ اللہ ایک بھی کافر کو مت چھوڑیے, کسی کو بھی نہیں, سب کو ختم کر دیجیے. یہ ہے کہ لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا. دوسری جگہ دعا میں ہے کافر کہ یہ سورہ قمر میں ہے, کیا ہے, انی مغلوب فانتصر, میں مغلوب ہوں, مانے ہم ایک دم ہار رہے ہیں, اے اللہ مغلوب ہو رہے ہیں, آپ ہماری مدد کیجیے. دعا یہی مانگی انہوں نے. تو دعا یہی ہے کہ بھائی سب کافر کو ختم کیجیے. تو ہوا کہ کیا ہوگا, تب انہوں نے کہا کشتی بنا. اب یہ کشتی بنی, کشتی کی لمبائی چوڑائی یہ سب الگ الگ کتابوں میں الگ الگ جگہ سے ہے. کسی نے کہا کہ 80 گز کی اونچائی تھی, کسی نے کچھ کہا, لیکن قرآن میں ایک جگہ ہے کہ نوح علیہ السلام کی کشتی 1200 گز لمبی, کہا گیا کہ کشتی ایک بنائی ہے, اور 800 گز چوڑی 80 گز اونچی تھی. تو یہ کشتی کی تھی, اور اس کے 3 درجے تھے, اور اسی میں تینوں درجے میں 3 اسٹوری کا کشتی بنایا. تو لوگ مذاق اڑاتے تھے کہ ارے کیا کر رہے ہو, زمین پر یہ جنگل میں گھر بنا رہے ہو. کہا کہ ہم پانی میں چلنے والا گھر بنا رہے ہیں. لوگوں سے کہتے تھے کہ پانی, سب لوگ مذاق اڑاتے تھے اس کا. یہاں تو عذاب آنا تھا اللہ کا. تو اس میں حکم ہوا ان کو کہ آپ سب کا ایک ایک جوڑا رکھ لیجیے اس میں. تو جانور 3 جو بنایا گیا, ایک میں کے نیچے میں جو بڑے بڑے جانور رکھے, پہلے نیچے والے میں اس میں رکھ دیا گیا, اس کا جوڑا رکھا گیا. اور بیچ والا جو تھا اس میں سب کو پرندہ سے اڑنے والے جو کرتے, اور سب سے اوپر میں آدمی. تو صرف 80 آدمی جو ہے تو اس پہ رہے. اس میں 72 آدمی جو ایمان لائے تھے, اور ان کے خاندان کے ان کے 4 بیٹا تھے. ایک بیٹا ایمان نہیں لائے, اور ایک بیوی اور بھی تھی, وہ بھی دونوں کافرہ تھی, مانے کافر تھی, نہیں لائے. یہ دونوں چھوڑ کے باقی 3 بیوی جو تھی اور 3 بیٹے تھے ان کے بیٹے کا نام تھا حام, سام, اور اس میں ایک بیٹے کا اور نام ہے یافس نام. تو اب ان لوگوں کو لے کے بیٹھا لیا گاڑی اس میں. جب طوفان آیا, نوح طوفان کرتے ہیں, طوفان نوح, مانے پوری دنیا پانی میں بہہ گیا. سب لوگ جو بھی اس وقت کی دنیا رہی ہوگی, جو بھی لوگ جہاں رہے ہوں گے, سب پانی میں بہہ گئے. تو ان کا بیٹا اور ان کی بیوی یہ چھوٹ گئی جو کافرہ تھی, اور باقی جو مومن بیوی تھی اس کو تو لے لیا تھا. اب کافرہ یہ دونوں پانی میں بہنے لگی. تو انہوں نے اپنے بیٹے کے لیے اللہ سے دعا کیا کہ اللہ یہ میرے اہل میں سے ہے, ان کو بچا لیجیے. لیکن وہاں اللہ نے کہا کہ نہیں, تم نہیں جانتے ہو, اس نے غیر اصلاحی کام کیا, تم کو معلوم نہیں ہے, تم غلط کام کے لیے مجھ کو میرے پاس جو ہے دعا مت کیا کرو. کہا کہ ہم تو معلوم نہیں ہے, ہم کیوں ہم دعا کریں, جیسی آپ کی مرضی. تو بیوی بھی بہہ گئی اور بیٹا بھی گیا, حالانکہ پیغمبر کی اولاد, اب پیغمبر کی اولاد بھی بچ نہیں سکی. کیوں؟ کہ اس نے خدا کو نہیں, کفر کیا. تو کافر ہو, رشتہ داری جو ہے وہ امپورٹنٹ نہیں. آج لوگ کہتے ہیں کہ فلانے کے خاندان, فلانے سے خاندان نہیں. قرآن کہتا ہے کہ یہ خاندان وندان تو الگ ہے. اصل تمہاری عزت اسی کی ہے جو مکرم ہے, معزز وہی ہے جو تقوی اختیار کرتا ہے. تو جو آدمی اپنا عمل صالح نہیں کرے گا, اچھا کام نہیں کرے گا, تو کسی کے خاندان کے ہونے سے یا کسی پیغمبر کا بیٹا ہونے سے وہ کو آفت سے بچ نہیں سکتا ہے. اسی لیے اللہ کا عذاب, اس لیے ہر آدمی اپنی کرنی میں گروی ہے. ہر آدمی کو اپنے اعمال کو درست کرنا پڑے گا.
اب یہ ہے کہ میرا شوہر تو بڑا نمازی ہے، بیوی نمازیں نہیں پڑھے، جہنم میں جائے گی سیدھا سیدھی۔ یہ تھوڑی ہوگا کہ شوہر کی وجہ سے وہ بچ جائے گی، نہیں نہیں، بیوی کو بھی اپنا اعمال کرنا ہے، نیکی کا کام کرنا ہے، کوئی کسی کا نہیں ہے وہاں، تو کوئی کسی کا نہیں ہوگا، حساب کتاب ہوگا، تو جو اچھا کام کیا ہوگا وہ جنت میں جائے گا، اور جو غلط کام کیا ہوگا وہ جہنم میں جائے گا۔ وہ سیدھا ہے اسلام، کوئی اس میں نہیں۔ تو یہ واقعہ ہے۔ تو وہاں 80 آدمی اس میں سوار ہوئے اور چلا۔ اب چلا تو طوفان اتنا زبردست آیا کہ بیٹے نے کہا کہ ہم تو پہاڑ پر چڑھ جائیں گے، لیکن کیا ہوا کہ آج کوئی نہیں بچا پائے گا، یہ اللہ کا عذاب نازل ہو رہا ہے، اللہ ہی بچا سکتا ہے۔ تو اللہ نے صرف اس کو بچایا۔ اب اسی 3 سے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، آگے ہے آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے طوفان نوح سے ان کی دعا قبول ہو گئی، سب ختم ہو گیا۔ اب جو نسل چلی ہے، تو لوگ کہتے ہیں کہ آدم علیہ السلام سے پہلی نسل چلی، پہلا آدمی آدم علیہ السلام پیغمبر تھے، پڑھے لکھے تھے، علم دیا تھا، اللہ نے خود سکھایا تھا ان کو۔ ان کی اولاد سے ہوتے ہوتے نوح علیہ السلام ہوئے، اور نوح علیہ السلام کی عمر 950 برس تک تبلیغ کرتے رہے، یہاں تک 2100 برس میں 50-60 ہوا تو ٹن ہو جاتا ہے آدمی۔ اب تھوڑا بڑھنے لگا ہے تو 100 تک لوگ زندہ ہونے لگے ہیں، جیسے اس وقت میں 950 برس اب پیغمبر نے کیا، اور لوگ ابھی رہا ہوگا اسی طرح سے۔ تو ہمارے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو عمل صالح ہر ایک آدمی کو اپنا کرنا ہوگا، جھوٹ نہیں بولنا ہوگا۔ باپ سچ بولتا ہے، بیٹا رات دن جھوٹے بولے گا تو بچے گا تھوڑے، نہیں بچے گا۔ باپ نماز پڑھ رہا ہے، بیٹی نماز نہیں پڑھ رہی ہے تو نہیں بچے گی اللہ کے عذاب سے، کون بچائے گا؟ حساب کتاب ہوگا، کرامن کاتبین بیٹھے ہوئے ہیں، وہ لکھ رہے ہیں کہ تم اچھا کون سا کام کر رہے ہو، خراب کون سا کام کر رہے ہو، دونوں لکھا جا رہا ہے۔ اور وہی نامہ اعمال دیا جائے گا ہاتھ میں، جس کے ہاتھ میں نامہ اعمال داہنے ہاتھ میں دے گا، اس کا مطلب ہے اچھا کام کیا ہوا ہے۔ اب بائیں ہاتھ سے جس کو ملے گا وہ معلوم ہوگا کہ صاحب گئے، ڈوبے۔ تو یہ ایک کشتی بنایا، یہ نوح ہے، یہ سورہ ہود میں جو ہے یہ واقعہ ہے پورا دیا ہوا نوح علیہ السلام کے۔ تو کہا اللہ تعالیٰ نے کہا ہم نے اسے اس کے گھر والوں کو بڑی مصیبت سے نجات دی۔ کیا تھا؟ طوفان نوح آیا تو اس سے کون بچایا؟ اللہ نے بچایا ان کو۔ اور وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ، اور انہی کے خاندان کو ہم نے باقی رکھا۔ ان کا جو بچہ تھا، بیٹا تھا، 3 کو بیٹا تھا جو نام پڑھا، اسی 3 سے ساری دنیا کی نسل چلی ہے آج جو بھی ہے۔ اسی لیے نوح علیہ السلام کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے۔ نوح علیہ السلام کو کیا کہا جاتا ہے؟ آدم ثانی۔ تو ایک دنیا تو برباد ہو گئی، چھوڑ دو، بند کر دو نا۔ وہ دنیا جو ہے آج ختم ہو گئی۔ لوگ کیسے کہے گا کہ ختم نہیں ہوگا؟ اتنی برائی پھیل گئی، اتنی برائی پھیل گئی کہ اللہ کا عذاب آیا سب صاف۔ جو تھوڑے ایمان والے تھے وہی بچے، اور اسی ایمان والے سے نسل چلی ہے انسانوں کی۔ اس لیے نوح علیہ السلام جو ہے آدم ثانی کہتے ہیں، یہ بھی انسانوں کے باپ کہے جاتے ہیں۔ ان کے حدیث شریف ہے، اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو قوم چلی ہے پورے، اس سے چلی تو نوح علیہ السلام کی اولاد سے چلی ہے۔ اولاد میں سے ایک تو کافر تھا، وہ بہہ گیا پانی میں، باقی جو 3 تھے اسی 3 سے جتنے بھی دنیا میں لوگ ہیں ابھی، اسی 3 ہی آدمی سے، اسی خاندان سے لوگ بنے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ ہے نسل کا۔ تو اب نوح علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دعا کیا تو دعا ہم نے قبول کر لی، ہم نے اسے اس کے گھر والوں کو اب یہ بڑی مصیبت سے نجات دے دی۔ وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ، اور سب کو ختم کر دیا، ڈبو دیا، باقی رکھا ہم نے اس کی ذریت کو، اولاد کہتے ہیں، اس کے اولاد کو باقی رکھا۔
اور ہم نے اس کا ذکر خیر بعد میں آنے والوں میں چھوڑا، مانے جو دنیا جب تک رہے گی تب تک نوح علیہ السلام کا قصہ جو ہے دہرایا جائے گا، ان کا ذکر بھی کیسے مانے 9.5 سال تک 100 برس تک کرتے رہے اور کوئی آدمی زیادہ ایمان نہیں لایا، سب کافر رہ گیا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر طوفان کا عذاب ڈالا۔ اور ذکر آنے اس کا سلام علی نوح فی العالمین، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ پوری دنیا میں سلام بھیجا جائے گا بنے نوح علیہ السلام پر، نوح پر سلام ہو سارے جہانوں میں، اتنے معزز تھے۔ ان کذالک نزی المحسنین، بے شک ہم اسی طرح نیکوکاروں کو جزا دیتے ہیں۔ اب ہے کہ ایک کافر جو تھے اس سب کو برباد کر دیا، اور جو ایمان والے نوح علیہ السلام تھے جو پیغمبر تھے ان کا ذکر جو ہے تو بھلائی کرنے والے جو لوگ ہیں، اچھے جو لوگ ہیں، ان کا ذکر باقی رکھتا ہے اللہ۔ تو یہ پیغمبر کا ذکر جو ہے جب تک قیامت ہے تب تک نوح علیہ السلام کا ذکر، قرآن ہے تو قرآن قیامت تک رہے گا، تو قرآن میں جو بھی لوگ پڑھیں گے تو نوح علیہ السلام کا ذکر پڑھیں گے کہ وہ مومن آدمی تھے، اللہ والے تھے، خیر کا کام کرتے تھے، برا کام نہیں کرتے تھے۔ اور انہ من عبادنا المؤمنین، بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔ اللہ تعالیٰ ذکر فرماتا ہے نوح علیہ السلام کے بارے میں کہ وہ نیکوکار تھے اور مومن بندوں میں سے تھے، پھر ہم نے دوسروں کو غرق کر دیا۔ اب ہے کہ طوفان آیا تو جو غلط کام کرنے والے کفار تھے سب برباد ہو گئے، ختم ہو گئے، ڈوب گئے، اور ان کو بچا لیا۔ یہاں تک جو قصہ ہے یہ نوح علیہ السلام کا قصہ ہے، واقعہ ہے، یہ قرآن میں کہ 3 رکوع میں یہاں تک ہے۔ اس کے بعد ذکر شروع ہو جاتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا۔ ان من شیعتہ ابراہیم، بے شک ابراہیم اسی کے طریقے پر چلنے والوں میں سے تھے۔ شیعہ کہتے ہیں کہ جماعت کو کہتے ہیں، اسی طرح کا کام کرنے والے کو ہم مذہب یا ہم سفر یا ہم ایک طرح کا عبادت کرنے والا لوگ، ایک طریقے پر چلنے والے لوگ کو کہتے ہیں۔ تو ابراہیم علیہ السلام بھی، اب ابراہیم علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کے بیچ میں 2640 سال کا فرق ہے، 640 مانے زمانہ کا فرق ہے، اتنا کا۔ اس بیچ میں 2 پیغمبر آئے ہیں، ہود آئے ہیں اور ایک اور پیغمبر ہے، ان کا ذکر ہے۔ تو یہ ہمارے کہنے کا مطلب ہے نوح علیہ السلام کے بعد میں ابراہیم علیہ السلام کا ذکر، واقعہ بیان اللہ تعالیٰ کرتا ہے۔ اب ابراہیم علیہ السلام کا سورہ انبیاء میں ہے، کافی ڈیٹیل ہے۔ ابراہیم اذ جاء ربہ بقلب سلیم، جب وہ اپنے رب کے پاس آئے تو کافی لکھا ہے اس میں، آئے صاف دل کے ساتھ آئے، عیب سے پاک دل، جس دل میں کوئی عیب نہیں ہو، کوئی برائی نہیں ہو، اور اللہ کی طرف پوری طرح متوجہ رہے، اس کو کہتے ہیں قلب سلیم، ایک دم پاک صاف۔ اس قال لأبیہ وقومہ ماذا تعبدون، آئے یاد کرو جب اس نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا تم کس چیز کی پرستش کرتے ہو، مانے ان کے والد جو تھے وہ بت بناتے تھے اور اسی کو بیچتے ہوتے بھی تھے، اسی کا، اور پوجا بھی کرتے تھے، بت ہی کی پوجا کرتے تھے۔ یہ ابراہیم علیہ السلام کا قصہ ہے، شروع ہوا یہاں، واقعہ شروع ہوا۔ تو یہ تو اللہ والے تھے اور وہ سب بت پرست تھے، تو انہوں نے کہا ان سے، اپنے باپ سے اور اپنی قوم سے، جو کہ بھائی تم لوگ کس چیز کی پوجا کرتے ہو؟ کیا تم اللہ کے سوا جھوٹ موٹ کے معبود چاہتے ہو؟ مانے خود ہی بناتے ہو، خود ہی پوجتے ہو، اپنے سے بنایا اور اپنے سے پوجا اور اللہ کو چھوڑ دیا، اللہ کو نہیں پوجا۔ تو تمام جہانوں کے پروردگار کے بارے میں تمہارا کیا گمان ہے؟ فما ظنکم برب العالمین، مانے تم جو ہر پورے جہانوں کا جو مالک ہے اللہ، اس کے بارے میں تمہارے کیا خیال ہے؟ تم کیا سوچتے ہو؟ تم تو خود بناتے ہو، تراشتے ہو، اور پھر فَنَظَرَ نَظَرَةً مِّن نُّجُومٍ۔ اب یہاں ایک واقعہ آتا ہے
कि जब ये बुराई करने लगा बुत का तो वो लोग सब नाराज हो गए बहुत। तब उसके बाद जो है एक मेला लगता था, तो वो मेला लगा तो इसको हुआ कि भाई इस मेले में ले जाए, तो उनके रीति रिवाज के मुताबिक वहाँ होता था सब काम, तो ये भी सुधर जाएगा। लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम नहीं जाना चाहते थे, तो उन्होंने सितारे की तरफ नज़र करके देखा। तो सितारे के नज़र करने देखा, वो लोग सितारा को पूछते थे, चांद को पूछते थे, सूरज को पूछते थे, सबको पूछते थे। तो और ये बना के बुत भी पूछते थे। तब हुआ कि भाई, और सितारे की तरफ देखने का मतलब है, इन्होंने सितारे की तरफ देखा और कहा कि हम बीमार हैं, बहाना बना दिया। उसमें आया है कि एक झूठी भी है, लेकिन बाद में आया है कि ये झूठ जो है नियत झूठ बोलने की नहीं है, बल्कि उससे बचने का है तरकीब, तो इसको झूठ में नहीं गिना गया। हालांकि पैगंबर 3 तरह की बात बोले हैं जिसमें लोग कहा गया कि सच नहीं है, तो इन्होंने बहाना बना दिया। तो वो लोग समझा कि वो सितारा को देख रहा है, तो हमारा ही पूज रहा है, वो लोग चला गया मेले। और इन्होंने क्या किया, वो आगे वाक़या है। फ़क़ाल इन्नी सक़ीम, तो उसने समझ लिया कि बीमार है। फ़तवल्लौ अन्हु मुदबिरीन, बस वो पीठ फेर कर उससे फिर गए। फिर उनके मादून वो चले गए। जब वो चले गए तो इन्होंने क्या किया, फ़ज़ाग़ इला आलिहतिहिम फ़क़ाल अला ताक़िलून, वो घुस गए उनके इबादत खाना में। और वहाँ देखा कि सब बूथ है, सब पे चढ़ावा चढ़ा हुआ है, तो उसमें मजाक करते हैं कि क्या कहते हैं, फ़ज़ाग़ इला आलिहतिहिम फ़क़ाल अला ताक़िलून। वो उसमें फिर वो बतौर मजाक के कहने लगते हैं, क्या तुम खाते काहे नहीं, खाना रखा हुआ है तो खा लेते ना, जब चढ़ा हुआ चढ़ाया तो उसको तो खा लेना चाहिए। तो कहते तुम खाते काहे नहीं हो, उससे मजाक उड़ाते हैं। मा लकुम ला तंतिकून, क्या हुआ तुम बोलते भी नहीं, तो भूत कहीं बोलेगा, भूत कहीं खाएगा, तो ये उससे सवाल कर रहे हैं। फिर पूरी कुव्वत से मारता हुआ उन पर जा पड़ा। फराग अलैहिम ज़रबन बिल यमीन, उसमें है कि दाएं हाथ, यमीन कहते हैं दाहिने तरफ, तो अपने दाएं हाथ से जो है उसने सबको तोड़ दिया। तो उसमें बड़ा भूत था, इसमें इसका सूरह अंबिया में इसका जिक्र ज़्यादा आया है, इसमें सिर्फ थोड़ी थोड़ी सी बात जो है रेफरेंस आया है। इसलिए कुरान का एक एक वर्ड है, लेकिन उसकी मीनिंग, उसकी कहानी पूरी बहुत रहती है। तो इसमें यहाँ है कि पूछा पहले तो उससे पूछा भूत सब से कि तुम काहे नहीं खाते हो, दूसरी है कि क्या हुआ तुमको, तीसरी है कि बोल भी नहीं रहा है, जवाब भी दे, तो जवाब भूत कैसे देगा, तो कहा कि तुम बोलते भी नहीं। उसके बाद उन्होंने क्या, एक कुल्हाड़ी लिया है, वो कुल्हाड़ी लेके बड़का भूत को छोड़ दिया है, और बाकी सब जितने छोटका छोटका भूत था सबको किसी का हाथ तोड़ दिया, किसी का पाँव तोड़ दिया, किसी का आँख तोड़ दिया, किसी का सर तोड़ दिया, सब ऐसे ही करके और कुल्हाड़ी को वो बड़का भूत था उस पर रख दिया, और रख करके अपना चल दिया। उसके बाद वो लोग जब आया तो देखा कि इबादत खाने में तो तहस नहस है, सब हाथ टूटा हुआ है, किसी का पैर टूटा हुआ है। कहा कि किया किसने, तो एक आदमी ने बताया कि भाई वही भूत के बारे में बात कर रहा था। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पकड़ के सब लाया और कहा कि साहब ये तुमने क्या किया, तुमने हमारे भूतों को तोड़ दिया। कहा कि नहीं, हमने नहीं तोड़ा, ये जो बड़ा वाला है इससे पूछो। तो बड़ा वाला कैसे, इससे हम कैसे पूछें, तो बोलता ही नहीं है। कहा कि बोलता ही नहीं है, अरे इसी ने जाके सबको तोड़ ताड़ दिया है, देखो ना कुल्हाड़ी इसके गर्दन पर लटकी हुई है, इसी ने कर दिया है, भड़के वाले भूत का काम है। तो उन्होंने कहा कि भूत चलिए नहीं सकता है तो तोड़ेगा कैसे, तो कहा कि नहीं बोल सकता है, न चल सकता है, न अपनी हिफाजत आप कर सकता है, तो फिर इसको तुम काहे पूछते हो, तुम खुदे बनाते हो, खुदे पूछते हो, उसको पूजो, उसकी इबादत करो जिस अल्लाह ने सूरज बनाया, चांद बनाया, दुनिया बनाया और इसको भी बनाया, क्योंकि मिट्टी उट्टी का सब उसी का दिया हुआ है। तुम लोग जो बनाते हो कि हम बनाया, तुम क्या बनाओगे, सब चीज़ अल्लाह का बनाया हुआ है। जितनी मिट्टी जर्रा जब बनाया हुआ है, और उस जितना भी सामान से बनाओगे सामान तुम दूसरा, तो वो सामान तो ओरिजिनल उसी का बनाया हुआ है, इसलिए सब अल्लाह का बनाया हुआ है, तुम्हारा क्या है इसमें। अब उन लोगों ने कहा कि नहीं, इसको ऐसे नहीं छोड़ा जाए, एक आतिश कदा बनाओ,
एक पूरा घर बनाया आग का, और उसमें उसको मिंजनी से डाला गया, और उसी में उनको इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया गया, आग में डाल दिया गया। तब अल्लाह से दुआ मांगी है, तो दुआ है कि अल्लाह माने आग को कहिए कि आग ठंडी हो जाए, अब मेरे लिए सलामती वाला बन जाए। तो उसमें है कि मरतजा पर फिर वो मुतवज्जह हुए, उसकी तरफ दौड़ते हुए उसने फरमाया, क्या तुम उनकी प्रस्तरी जो तुम खुद तराशते हो, हालांकि अल्लाह ताला ने तुम्हें पैदा किया, और जो तुम करते बनाते हो। उन्होंने एक दूसरे को कहा, इसके लिए एक आतिश खाना बनाओ, फिर उसे आग में डाल दो। फिर उन्होंने इस पर दाव करना चाहा तो हमने उन्हें जेब तक कर दिया। तो उसमें अल्लाह ताला बरदम व सलामा यहाँ आया कि अल्लाह आग को कहा कि ऐ आग, उसने तो कहा था कि इसमें जल के मर जाएगा, लेकिन अल्लाह ने आग को ठंडा कर दिया, और इतना नहीं ठंडा कि उसी में ठंडे में मर जाए, बल्कि सलामती वाला ठंडा, ये है मतलब। हाँ सलाम। तो वो इसमें यहाँ नहीं है, लेकिन रेफरेंस है कि अल्लाह ताला ने उसको नीचा दिखा दिया, माने आग को ठंडा कर दिया, और उन लोगों का जो मंशा था वो पूरा नहीं हुआ। फिर ये आग में से निकल के आए, आग में डाल दो, फिर उन्होंने उस पर दवा डाला, तो हमने उसे जेल कर दिया। और इब्राहिम से ने कहा, मैं अपने रब की तरफ जाने वाला हूँ। अब यहाँ से उस आग में से निकल के आते हैं, और तब वहाँ देखते हैं कि जब कोई ईमान ही नहीं ला रहा है तो हम यहाँ रह के क्या करें। तो ये इराक वगैरह के वहाँ है, वहाँ से नहीं, वहाँ से वो शाम की तरफ चल देते हैं, और चलने के बाद में है आगे, रब हबली मिन सालिहीन, अल्लाह से दुआ किया कि अल्लाह हमको कोई औलाद हो जाए, सालेह रूह वाली, बदमाश उदमाश नहीं, सालेह रूह वाली औलाद हो जाए। ये वहाँ से निकल के करते हैं। बस हमने उसे एक बुजुर्ग लड़के की बशारत दी, वो बशर ना हो बेगुलामिन हलीम, वो उसकी बशारत दी। अब इनके साथ वाक़या ये है, फलम्मा बलगहु मअहु सई क़ाल या बुनैया इन्नी अरा फिल मनाम। फिर जब वो उसके साथ दौड़ने की उम्र को पहुंचा तो इब्राहिम ने कहा, है मेरे बेटे, बेशक मैं ख्वाब में देखता हूँ। अब हुआ है कि उनको दुआ मांगा, अल्लाह ने एक लड़का दिया। तो अब दो बीवियाँ थी उनकी, सारा और हाजरा। तो हाजरा से ये हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए, हाजरा से हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए। ये लौंडी थी उनकी, इनकी बीवी सारा की, उन्होंने इनको दे दिया, उन्होंने फिर निकाह कर लिया, और फिर उसके बाद है कि भाई उसी से हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुआ। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम जब दौड़ने लगे, मैंने 13 बरस के हुए, 12-13 बरस के हुए, तो 86 साल की उम्र में इनको ये लड़का था। 86 साल की उम्र थी इनकी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, तब उनको पैदा हुआ। और उसके बाद में दूसरा लड़का पैदा होता है, वो हज़रत सारा के दूसरी बीवी से, उनका नाम इसहाक अलैहिस्सलाम। वो 99 बरस कहीं लिखा हुआ है, कहीं लिखा हुआ है 100 बरस। 100 बरस के जब हुए तब बच्चा पैदा हुआ। जब दुआ दिया, फरिश्तों ने कहा कि भाई आपको लड़का पैदा होगा, तो वो कहने लगे कि बीवी इनके भाई हम तो बूढ़े हो गए। उनकी बीवी बोली कि बूढ़ी हो गई, हमको कैसे बच्चा होगा। उसी वक्त उन्होंने कहा अल्लाह की करामत है, अल्लाह जिसको चाहे। 9 साल की उम्र की तो हाँ, तो उम्र भी होती थी। तो अब उनको उस वक्त में अभी का 86 वाला नहीं, फिर भी बूढ़े लफ्ज आया, बूढ़े हो गए थे। और उन्होंने कहा कि भाई कैसे होगा। तो इसी बच्चा जो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम है, इसलिए हाजरा का कहा, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की वास्ते से, ख़ानदान से, उसी वास्ते से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के ही खानवादे से चला है। और दूसरा खानवादा चला है वो हज़रत इसहाक से, जो आएगा उसमें हज़रत इसहाक से आवेगा, तो फिर यहूदी ईसाई वगैरह सब जो है वो लोग उस दिन में आएंगे। और दोनों जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद है, दोनों, इसहाक इस्माइल भी हैं और इसहाक भी। और इस्माइल अलैहिस्सलाम से जितने हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते हैं, और उधर से आवेंगे तो वही इसराइली लोग आते हैं।
ये हो गया। अब ये हुआ कि इन्होंने कहा अपने बेटे को 13 साल के जब ये हुए, कोई कहता है 14 साल, कोई कहते हैं 13 साल। कोई कहता है 13 साल, कोई कहीं लिखा हुआ 14 साल। 14 साल की उम्र में हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि हम ख्वाब में देखा है ऐसे कि हम तुमको ज़बह कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि भाई अल्लाह का हुक्म है, आप हमको ज़बह कर डालिए। अब ज़बह करने के लिए वो ले जाते हैं, सब लोग इस किस्से को जानता है, और हज करने जो लोग जाते हैं वो ज़्यादा जानते हैं, क्योंकि उस जगह पर जाना पड़ता है। तो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेके वो चलते हैं और हजरत इब्राहिम मक्का मिना में ले जाते हैं। कहाँ कत्ल किया जाएगा उनको, तो मिना में ले जाते हैं। और मिना में ले जाके उनको अल्लाह ताला ने उनको कहा कि भाई आप ख्वाब में आया, तो पैगंबर का ख्वाब जो है वो हुक्म है। इसी में भी बहस है कि भाई वही जो है सिर्फ मतलू वही नहीं है, गैर मतलू भी है। मैंने ख्वाब भी पैगंबर का है, वो झूठा नहीं होता है बल्कि हुक्म इलाही होता है। इसीलिए ये छुरी लिया और लेके बेटा को लेके चले, तो 3 जगह जो है शैतान ने बकाया। एक बड़ा शैतान है उक़बा, ऊला, वस्ता, उक़बा, ये तीनों मिना में है। और तीनों में हम लोग कंकड़ी मांगते हैं, हज में जाते हैं तो कंकड़ी मांगते हैं। तो इनको शैतान ने जब बहकाया तो पहले शैतान पर 7 कंकड़ी, दूसरे पर शैतान पर 7 कंकड़ी, तीसरे शैतान पर 7। इसलिए जो लोग हज में जाते हैं तो मीना में जो है कंकड़ी मारते हैं। पहले दिन जो है बड़े वाले को इसमें जाके मारते हैं, दूसरे दिन जो है वो तीनों पर 2 दिन तक मारना पड़ता है, 7-7 कंकड़ी को जाकर मारना पड़ता है, ताकि शैतान के फ्रेब से बचे और अल्लाह की पनाह में सब आदमी चला जाए। शैतान बहका न सके, नेक इरादे से आपको अच्छा काम करने से बहका न सके, ये है। तो अब यहाँ आके उनको लेके वहाँ गए वो, और ज़बह करने के लिए अब देख के तेरी क्या राय पूछा है। तो कहा कि अब्बा जान, काल या बते मा तू मरू तो तजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन। कहा कि आप अब्बा जान, आपको जो हुक्म किया जाता है वो करिए, आप मुझे जल्द ही पाएंगे इंशाअल्लाह, अगर अल्लाह ने चाहा सब्र करने वालों में। कहा कि हम इधर उधर नहीं होंगे, आप ज़बह करिए। और फिर है किस्सा है, और सब दूसरी जगह में सूरह अंबिया में इससे ज़्यादा है, जिसमें सिर्फ रेफरेंस दिया गया है कि इन्होंने ज़बह किया, और ज़बह करने के वक्त जो है वो छुरी को फेंक दिया, माने ज़बह ही नहीं हो रहा था। कुछ किताबों में लिखा हुआ है कि वो गला जो है पीतल का हो गया, उस पर छुरी चल नहीं रही थी। और वहाँ तो हुक्म इलाही का था, अल्लाह की तरफ से आया कि भाई तुम्हारे तुमको जो ख्वाब हमने दिखाया था उस ख्वाब को तुमने पूरा कर दिया, हमने कबूल कर लिया। इन या इब्राहिम तकीक तूने कद सद्दक़्त रोयाया, तूने ख्वाब सच्चा कर दिखाया। इन्ना कज़ालिक नज़्ज़िल मुहसिनीन, बेशक हम नेकोकारों को इसी तरह जज़ा दिया करते हैं। नतीजा क्या हुआ कि एक बकरा, ये दुम्बा कहते हैं, मेढा कहते हैं, अलग अलग नाम आया है, भेड़ कहते हैं। हाँ, जिब्रील अलैहिस्सलाम लेके आए और उसको दिया, तो उसी को ज़बह किया उन्होंने। तो कुर्बानी जो है उसी से है कि अल्लाह के नाम पर कुर्बानी करो। सब मुसलमान को, हम लोग भी वहाँ जाते हैं तो ज़बह करते हैं, कुर्बानी करते हैं, बाल मुड़ाते। पहले तो कंकड़ी मारते हैं और उसके बाद में तब फिर बाल को मुड़ाते हैं, फिर उसका वसूल करके तो फिर हाज़िरी सही करने के लिए वहाँ जाते हैं, तवाफ़ करने के लिए। तो ये उस वक्त में जो वाक़या हुआ, इसको हज में जो है वो शामिल किया गया है, अल्लाह ताला के उसमें याद बाकी रहे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो अल्लाह के लिए किया वो बाकी रहे। आज कौन अपने बेटा को कुर्बानी देगा, उसके बदले खस्सी हो रहा है, तो सब अपने अपने बेटा को, थोड़े जिब्रील अलैहिस्सलाम दुम्बा लेके आते नहीं। तो ये
البتہ کھلی آزمائش کا امتحان تھا، ہم نے ایک بڑا ذبیحہ قربانی اس کے عوض دیا، وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، اور ہم نے اس کا ذکر خیر بعد میں آنے والوں وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، اور ہم نے اس کا ذکر خیر بعد میں آنے والوں میں باقی رکھا، سلام علی ابراہیم، وہاں سلام علی نوح تھا، یہاں سلام علی ابراہیم، تو اللہ تعالیٰ سلام بھیجتا ہے ابراہیم علیہ السلام پر، اور سارے انسانوں میں جب تک دنیا باقی ہے ابراہیم علیہ السلام کو لوگ یاد کریں گے کہ سب کے جد رہے ہیں، انہی سے عیسائی یہودی سب مانتے ہیں ابراہیم علیہ السلام کو، یہودی بھی مانتے ہیں، عیسائی بھی مانتے ہیں، مسلمان بھی مانتے ہیں۔ کذالک نجزی المحسنین، ہم لوگ درود شریف پڑھتے ہیں تو اس میں ہے اللہم صلی اللہ محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، ان سے ذکر کرتے ہیں، تو ان کا ذکر جو ہے قیامت تک اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ نیکوکار جو ہوتے ہیں، جو اچھے لوگ ہوتے ہیں، ان کا ہم قیامت تک جو ہے نام کو زندہ رکھتے ہیں۔ بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے اور ہم نے اسے بشارت دی۔ اس کے بعد ہے وہ بشرناہ باسحاق نبیم من الصالحین، اور ہم نے اسے بشارت دی اسحاق کی کہ وہ ایک نبی دوسرا لڑکا ہوا، پہلے حضرت اسماعیل علیہ السلام، اور ان کے 13 سال 14 سال کے بعد سمجھیے کہ وہ حضرت اسحاق پیدا ہو۔ حضرت اسحاق ہوئے سارہ سے، ٹھیک ہے، سارہ علیہ السلام، تو یہ بھی نبی بنائے گئے حضرت اسحاق۔ اسماعیل علیہ السلام بھی نبی تھے، حضرت اسحاق علیہ السلام بھی نبی ہوئے، اور اسحاق ہے کہ ان دونوں کی اولاد میں اب اسحاق علیہ السلام سے بھی اولاد ہیں اور اسماعیل علیہ السلام سے بھی اولاد ہیں، دونوں سے اولادیں ہیں، تو اس میں ہوگا کرسچن ہوگا، یہودی ہوگا، یہ سب ہوگا اس سب میں۔ ادھر جو ہے اسلام والے مسلمان ہیں ہم لوگ، ہم سوچتے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ نہیں، سب نیک نہیں ہیں، اس اولاد میں، ان دونوں کی اولاد میں بہت سے جو لوگ پیدا ہوئے وہ سب نیک نہیں ہیں، کچھ تو اچھے ہیں، نیک لوگ ہیں، اور کچھ اپنی جان پر صریح زور کرنے والے بھی ہیں، سمجھا نا؟ تو یہ ختم ہو گیا۔ اسی طرح سے آج ہم لوگ تیسری رکوع کا ختم کیا، 2 پیغمبر کے بارے میں، یہ سبھی پیغمبر ہیں، بعد میں جانیں گے ان کا۔ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ذکر آیا، حضرت اسحاق علیہ السلام کا بھی ذکر آیا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہی دونوں اولاد ہیں، ایک حضرت سارہ سے اور دوسرے حضرت ہاجرہ سے، ٹھیک ہے۔ اب یہ ختم ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نیک کام کرو، نیکوکار بنو، بدکار مت بنو۔ تو ہر انسان کو چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو راستہ بتایا ہے، اور اللہ نے کہا کہ قرآن سنت پر عمل کرنا چاہیے، یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا۔ اور قرآن جو ہے اس کو پڑھنا چاہیے، جو لوگ تلاوت نہیں کر سکتے ہیں وہ تلاوت سیکھنا چاہیے، اور اس کو جس زبان میں بھی ہے اس کو اس زبان میں پڑھ کے سمجھنے کی کوشش کرنا چاہیے کہ کیا لکھا ہوا ہے تو بہت سی بات، لیکن اس میں لکھا ہوا کیا، تو عربی ہم لوگ جانتے نہیں ہیں، عربی کو بھی تعلیم حاصل کرنا چاہیے اور سمجھنا چاہیے، کیونکہ عربی اللہ کا کلام ہے۔ اللہ کا کلام جو ہے اس سے بہتر کلام دنیا میں کوئی کلام نہیں ہو سکتا، اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ ہے اس سے بہتر طریقہ نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے قرآن و سنت پر عمل کرنا چاہیے ہر آدمی کو، اور دین کے راستے پر چلنا چاہیے، بدکاری کے راستے پر نہیں چاہیے۔ جتنا اچھا ہے تقوی اختیار کرنا چاہیے، جس چیز کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کرو وہ کرنا چاہیے، اور جس چیز سے منع کر دیا کہ یہ مت کرو وہ نہیں کرنا چاہیے۔ اب آپ لوگ کچھ پوچھنا ہو اس میں سے تو پوچھیے۔ کفر کی بنیاد جو ہے وہ صرف مسلمان یا انسان پہ ہے یا جانوروں پہ بھی؟ اب کفر جو ہے، دیکھیے حساب کتاب تو لوگ کہتے ہیں کہ قیامت میں جا کے جانور سب جو جتنا جائے گا وہ سب مٹی ہو جائے، ایک یہ ہے۔ دوسری بات ہے کہ یہاں تو فرشتوں میں چونٹی نے کہا کہ ہٹ جاؤ ہٹ جاؤ ہٹ جاؤ، سلیمان علیہ السلام کی فوج آ رہی ہے،
मैंने हिस्स दिया, तो उनका क्या हिसाब किताब होगा जानवरों का, वो अल्लाह ही बेहतर जानता है। तो लेकिन यहाँ कुफ्र की बुनियाद पे ये- इंसान को तो हलाक कर दिया गया, लेकिन जानवर को तो कुफ्र अभी माना नहीं गया है, तो सभी लोगों को हलाक कर दिया सिर्फ 2 जोड़ी को लेकर के। जो एक माने जिसको अजीबोगरीब। हाँ नहीं, उसमें जो अल्लाह की मसलहत है या अल्लाह का जो हुक्म है उस पर कोई क्वेश्चन नहीं है। ना है, वो तो है। इसलिए कि क्वेश्चन जो है वो आदमी जो बात बोलेगा वो गलत भी बोल सकता है, सही भी बोल सकता है, लेकिन अल्लाह जब भी बोलेगा तो सही बोलेगा, और उसका जो कुछ बोला जाएगा वो हुक्म होगा। इसलिए उसमें कोई क्वेश्चन किया ही नहीं जा सकता है कि अल्लाह ने ऐसा क्यों किया। वो जानवर में अगर कुफ्र की बुनियाद होगी उस एतबार से सोचा जा सकता है। हाँ, तो जानवर में कुछ है कि नहीं है। अब जैसे है कि हर को लेके रखा, अब जानवर लोग को ही खत्म, जब सभी चीज खत्म हो गया, कितने इंसान खत्म हो गए, नहीं दुनिया 80 आदमी जो है, मैंने पूरे इंसानों में 80 आदमी बच गए, अब बाकी सब खत्म हो गए। अच्छा, एक बात और भी बहुत इम्पोर्टेंट है यहाँ कि कुफ्र का खात्मा हो गया, दीन की शुरुआत हुई, उसके बाद भी कुफ्र का सिलसिला जारी है। लिखा है ना कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तो शैतान ने ले लिया, अल्लाह से कहा कि अल्लाह हम तो रात दिन आपका नमाज पढ़ते थे, दुआ करते थे, इबादत करते थे, हमसे ज्यादा आबिद तो कोई था ही नहीं, और आपने हमको उस मिट्टी से पैदा होने वाले इंसान से मिट्टी को ऊपर फेंकिए तो नीचे चला आएगा, उसकी तो खसलतें हैं झुकने की, और हम आग से पैदा हुए, हमको तो आप लगाइए आग, हम ऊपर की तरफ जाएंगे। आप तो अनसाइंटिफिक क्वेश्चन कर दिया अल्लाह मियाँ। अब इस पर जो अल्लाह ने कहा कि निकालो मरदूद को, वहाँ क्वेश्चन कहाँ है? जो हुक्म हो गया उसको मानना, उसको तो कबूल नहीं होगा। इसीलिए जानवर का या इंसान का ऐसे ही सवाल करने को मना किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इतना न सवाल रसूलुल्लाह से करते थे सब लोग कि हर चीज़ का अल्लाह का कोई हुक्म आया तो उस पर सवाल पर सवाल, सवाल पर सवाल। नतीजा हुआ कि उन्होंने कहा कि सवाल वही पूछेगा जो सदका देगा। तब जिसके पास कुछ होता था तो वो ले जाके देता था पहले सदका, ताकि कम हो जाए, लोग सवाल न कर सकें। नहीं, इस्लाम तो मुदल्लल है, अगर कोई चीज है तो ये साबित करता है इस्लाम। नहीं, साबिल वहाँ करता है, अल्लाह के रसूल ने कहा नमाज पढ़ो। अब काहे पढ़ो? अब तरह तरह के इंसान का दिमाग खोपड़ी तरह तरह की बात लगाएगा, कहेगा कि भाई रसूलुल्लाह ने कहा कि भाई तुमको मेराज तो नहीं हो सकता है, लेकिन नमाज जो है मोमिन की मेराज मिल सकती है उसमें तुमको। अब है उसी तरह से बहुत सी चीज का सवाल पर सवाल मना आया कि जो कुरान में है उसको आमन्ना सदक मिनवान मान लेना, कैसे है, क्या है, नहीं है, तो हर सवाल पर सवाल हो सकता है। तो मना किया क्या कि वो सवाल मत करो जिससे कुफ्र तक आदमी पहुंच जाए। ये शैतान का काम है, बहुत सा सवाल करना। चलिए दुआ के उसमें जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो जितने भी मूर्ति को तोड़ दिया और कुल्हाड़ी लटका दिया बड़े कद्दावर मूर्ति पे, तो उन्होंने ये नहीं कहा कि हमने नहीं तोड़ा, उन्होंने कहा कि तुम अपने पूछ लो, हाँ उनसे पूछ लो। बोलते कि हमने नहीं तोड़ा तो ये तो कहा कि बोल नहीं सकते, तो कहा कि यही जाके तोड़ दिया होगा, तो कहा कि चल नहीं सकते, तो कहा कि न वो चल सकते हैं, न ये बोल सकते हैं, और न अपना बचाव कर सकते हैं। सही बात। तो तुम्हारी हिफाजत क्या करेंगे? इसीलिए तुम उस अल्लाह को। उसी तरह से खुद और भी है इब्राहिम अलैहिस्सलाम के किस्से में से कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हुआ कि दीन क्या है, तो देखा कि भाई सूरज को देखा, सूरज को देखा तो कहा कि ओ यही खुदा हो सकता है। लेकिन रात में देखा कि सूरज गायब हो गया, तो कहा कि नहीं ये नहीं है। रात में चांद को देखा तो चांदनी रात में उनको चांद बहुत अच्छा लगा, कहा कि ये खुदा हो सकता है। दिन में देखा तो चांद गायब, कहा कि ये भी नहीं है। उसी तरह से सितारों को देखा, पहाड़ को देखा, तूफान को देखा, समुद्री तूफान को देखा, सबको कहा कि ये खुदा हो सकता है, ये खुदा हो सकता है खुसूसियत के हिसाब से। तब कहा कि नहीं, जिसने इस सब को भी पैदा किया,
सबको बनाया, वही खुदा हो सकता है। यही है इस्लाम। हाँ, सही। लेकिन यहाँ लोग सूरज को पूछते हैं, अरे सूरज तो अल्लाह का पैदा किया हुआ है, अल्लाह को पूछो। तो लेकिन यहाँ का सूरज भगवान को नमस्कार करो। भगवान तो सिर्फ खुदा तो एक ही है, इसीलिए वो लोग कहता है हरि अनंत, हरि कथा अनंता, हरि तो अनंत है। तो जो गैर मुस्लिम हैं वो खुदा को एक नहीं मानते हैं, अनेक मानते हैं। इस्लाम कहता है कि नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई नहीं है सिवाय अल्लाह के, वही माबूद है, दूसरे के बाद हो ही नहीं सकता। चलिए दुआ मांगा, दरूद शरीफ पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ऐ अल्लाह, अपने फजल व करम से हम लोगों ने जो कुछ कुरान की तिलावत फरमाई और इसका तर्जुमा व तफसीर किया, अपनी समझ से कुछ खामियां और गलतियां रह गई हों तो अल्लाह अपने फजल से उसको माफ़ कर दे और इसे कबूल कर ले। और जितने लोग यहाँ शामिल हैं सबको अपनी रहमत के साए में ले ले। ऐ अल्लाह, शैतान के शहर से अपनी पनाह में सबको ले ले। ऐ अल्लाह, दीन के रास्ते पर चलने की सबको तौफीक अता दे। जो लोग सुन रहे हैं और जो लोग मौजूद नहीं हैं, जो सुन रहे हैं, उनका काम है कि भाई एक ही लफ्ज़ सही, लेकिन तुम दूसरे को पहुंचाओ। तो हर आदमी को चाहिए कि दाई बने, ये यहाँ से पहुँचाएँ कि जो आदमी कुरान पढ़ा हुआ नहीं है वहाँ तबलीग करें कि भाई कुरान अल्लाह का कलाम है और उससे बेहतर कोई कलाम नहीं है, इसलिए कुरान की तिलावत करो, कुरान को देखो, वो लौ बुक है, सब कुछ है, नजात का राह नजात वही है, उसमें जो लिखा हुआ है उस रास्ते पर चलो। और जिस रास्ते पर चलने से मना किया गया है, हराम और हलाल, तो हराम मत खाओ, हलाल की तरफ खाओ। रोज़ी मांगो अल्लाह से कि अल्लाह हलाल रोज़ी खिलाओ, और हुक्म है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि हराम रोज़ी खाओगे और हराम कपड़ा पहनोगे, हराम के पैसे का सब कुछ करोगे तो तुम्हारी दुआ भी कबूल नहीं होगी, तुम्हारी इबादत भी कबूल नहीं होगी। इसलिए आदमी को चाहिए कि तक़वा इख्तियार करे। तक़वा क्या चीज़ है? खौफ खुदा है, अल्लाह का खौफ। जिस आदमी को अल्लाह का खौफ नहीं होगा, तो अल्लाह का खौफ होगा तो कोई बुरा काम नहीं करेगा। वो देखेगा, समझेगा कि अल्लाह मालिक है, वो देख रहा है, हमको कोई नहीं देख रहा लेकिन वो देख रहा है। इसलिए ऐ अल्लाह, तू हमको बुरे कामों से बचाओ, बचाएगा भी तो सिर्फ अल्लाह। इसलिए तौफीक मांगना चाहिए हर काम के करने से पहले। ऐ अल्लाह, तू तौफीक दे कि हम ये काम कर दें, इसमें बरकत दे, बरकत भी मांगना चाहिए। और सबसे बड़ी चीज़ है कि अल्लाह सब कुछ दिए हुआ है, लेकिन अगर आफियत नहीं है तो सब बेकार है। बेचैन है आदमी, अगर बड़का घर बना लिया, बहुत पैसा है, बाल बच्चे हैं, लेकिन बड़ी परेशानी है, तो उसको दूर कैसे होगा? तो अल्लाह से मांगना चाहिए कि अल्लाह आफियत भी दे, आफियत भी मांगना चाहिए। और हमेशा मांगने को अल्लाह ने पसंद किया है, तो हर चीज़ के लिए अल्लाह से कहना चाहिए कि अल्लाह हमारा इस बरकत दे, अल्लाह हमारा ये काम करा दे, अल्लाह तू हमारी मदद कर। जो भी दुआ मांगेंगे सिर्फ दिल से मांगेंगे और नेक काम के लिए मांगेंगे, अल्लाह उसको कबूल करेगा। कभी नीयत किसी को बर्बाद करने की दुआ नहीं मांगना चाहिए। हमेशा अच्छाई के लिए, कोई आदमी गलत रास्ते पर है तो दुआ करना चाहिए कि अल्लाह इनको हिदायत दे। सबको हिदायत देने वाला अल्लाह है। तो जो लोग रास्ते से भटके हुए हैं, ऐ अल्लाह तुमको सीधे रास्ते पर लगा। मसलहत तो तू जानता है कि कौन जन्नती है, कौन जहन्नम में जाने वाला है, किसको किस रास्ते से जाना है, ये हम नहीं जानते। लेकिन हमको हुक्म है कि सही बात, कुरान सुन्नत की बात लोगों तक पहुंचाना। ये तौफीक दे के हमको जितना भी आता है हम सही बात को सही लोगों तक पहुंचावें और अपने दीन सीखने का और तफक्कुह फी दीन दे। अल्लाह तू जिससे खुश होता है वो दीन में हिकमत अता कर, उसको हिकमत अता करता है। अल्लाह हिकमत अता कर और बुराई से बचा ले, गुनाह से बचा ले, ईमान की दौलत से माला माल कर। अल्लाह नमाजी बना दे, अल्लाह तू अपना बना ले, अल्लाह
شیطان کے شر سے محفوظ کر لے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حق لا إله إلا الله.